बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और अज़ीज़ तलबा, आज हम कारोबार के लवाज़िमात के हवाले से बात करेंगे। दोस्तों, किसी भी कामयाब कारोबार या एक अच्छे बिजनेसमैन के लिए ज़रूरी है कि उनको कारोबार के लवाज़िमात के मुतालिक मालूमात हो। आज की वीडियो में हम इस हवाले से बात करेंगे। जब किसी किस्म का कारोबार शुरू करना हो तो उसके लिए कुछ अहम निकात का पहले फैसला करना ज़रूरी होता है। ये नुकात कारोबार की कामयाबी के लिए नहायत ही अहमियत के हामिल है। अगर इन नुकात को मद्देनज़र ना रखा जाए तो कारोबार की कामयाबी मखदूश होती है। इनमें चंद अहम पॉइंट्स ये है: कारोबार का इंतखाब, महली वकूफ़ की मौजूदियत, मंडी की मौजूदगी, खाम माल की दस्तियाबी, मजदूरों की दस्तियाबी, सरमायाकारी की फराहमी, मशीनरी की दस्तियाबी, नकल व हमल की सहूलतें, सरकारी मराद। ये बुनियादी लवाजिमात है। अब हम इनके कुछ चंद अहम बातें इस हवाले से करेंगे कि कारोबार का इंतखाब में किन चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाता है। जब कोई आजिर कारोबार शुरू करता है, यानी जब कोई बिजनेसमैन कारोबार शुरू करता है तो उसका बुनियादी मकसद नफ़ा कमाना होता है। नफ़ा का इन्हिसार कारोबार के सही इंतखाब पर है। कारोबार का इंतखाब एक पेचीदा मसला है, इसलिए जब कोई आजिर यानी बिजनेसमैन कोई कारोबार शुरू करता है तो उसे बहुत सोच व विचार के बाद ये फैसला करना होता है कि उसे कौन सा कारोबार शुरू करना चाहिए। कारोबार ख्वाह माल की तैयारी का हो या तैयारशुदा माल की खरीद फरोख्त का। बिजनेसमैन को कुछ अहम बातों का ख्याल रखना चाहिए। नंबर 1, सरमाए की मिकदार, कारोबार की तश्कील, अशिया की तलब, काबिलियत, कारोबार की वसात पजीरी, नफ़ा की शरह। सबसे पहले अगर हम सरमाए की बात करें तो किसी भी किस्म के कारोबार का इंतखाब करने से पहले आजिर सरमाए की मिकदार को मद्देनज़र रखता है। कारोबार अगर अशिया की पैदाइश का हो, फैक्ट्री की इमारत हो, मशीनरी की ख़रीदारी, खाम माल की फराहमी, मुलाजिमीन की तनख्वाह हो, मुतफ़र्रिक़ अखराजात के लिए सरमाया दरकार होता है। कारोबार अगर तैयारशुदा माल की खरीद फरोख्त का हो तो माल की ख़रीदारी, दुकान की सजावट, मुलाजिमीन की तनख्वाह है और रोज़मर्रा अखराजात के लिए सरमाया दरकार होता है। माल की तैयारी के लिए ज़्यादा सरमाए की ज़रूरत होती है, जबकि तैयारशुदा माल की खरीद फरोख्त के लिए निस्बतन कम सरमाए की ज़रूरत होती है। कारोबार अगर महदूद पैमाने पर शुरू किया जाए तो उसके लिए थोड़े सरमाए की ज़रूरत होती है, जबकि वसी पैमाने पर कारोबार शुरू करने के लिए कसीर सरमाया दरकार होता है। आजिर कारोबार का इंतखाब करते वक्त सरमाए की मिकदार को मद्देनज़र रखता है और ऐसे कारोबार को मुंतखब करता है जिसके लिए वो आसानी से सरमाया फराहम कर सके। इसमें दूसरे नंबर पर दोस्तों और अजीज़ तलबा, कारोबार की तश्कील आ जाता है। कारोबार की तश्कील एक अहम मसला है, इसलिए कारोबार का इंतखाब करते वक्त उसकी तश्कील को मद्देनज़र रखा जाता है और ऐसे कारोबार को तरजीह दी जाती है जिसे आसानी से शुरू किया जा सकता हो और जिसके लिए ज़्यादा कानूनी पेचीदगियाँ ना हो, ताकि कारोबार की तश्कील में कम वक़्त सर्फ हो और किसी किस्म की दिक्कत पेश ना आए। अशिया की तलब, इन दिनों 20 किस्म की अशिया का लेन देन किया जाता है। बिजनेसमैन जब कारोबार का इंतखाब करता है तो अशिया की तलब का जायज़ा लेता है और ऐसी शे का कारोबार मुंतखब करता है जिसकी मांग ज़्यादा हो। अशिया की तलब ज़्यादा हो सकती है, इसलिए कारोबार को शुरू करने से पहले उन लोगों की क़ुव्वत ख़रीद का जायज़ा लेना भी ज़रूरी है जिन लोगों के लिए आजिर यानी बिजनेसमैन अशिया तैयार करना चाहता है। वो अशिया जो ज़रूरियाती ज़िंदगी में अहम हो, उनकी तलब गैर लचकदार हुई है, लेकिन जिन चीज़ों का ताल्लुक ताशियात यानी ऐश व इशरत ज़िंदगी से हो, उनकी तलब ज़्यादा लचकदार होती है। इसलिए किसी भी किस्म के कारोबार का इंतखाब करते वक्त आजिरों को अशिया की मांग का जायज़ा यानी डिमांड का जायज़ा लेना चाहिए। आजिर की काबिलियत यानी एक बिजनेसमैन की काबिलियत क्या होती है। हर एक कारोबार के लिए ख़ास किस्म की काबिलियत और सलाहियत दरकार होती है, इसलिए कारोबार का इंतखाब करते वक्त आजिर के लिए ये देखना भी ज़रूरी है कि कारोबार इसकी तबीयत के मुताबिक हो और कारोबार को कामयाबी से चलाने के लिए उसमें मुनासिब सलाहियत और काबिलियत मौजूद हो। तमाम आजिर तजुर्बा, इंतज़ामी काबिलियत और दूरअंदेशी के लिहाज से एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं, इसलिए आजिर जब कोई कारोबार शुरू करना चाहता है तो अपनी काबिलियत और तरतीब को मद्देनज़र रखता है और अपने लिए वही कारोबार मुंतखब करता है जिसको कामयाबी से हमकिनार करने की काबिलियत उसमें मौजूद हो। मिसाल के तौर पर अगर आजिर बहुत ज़्यादा इंतज़ामी काबिलियत का मालिक हो, तरबियत याफ्ता हो, दूरअंदेश हो, कारोबारी तजुर्बा का हामिल हो तो वसी पैमाने पर कारोबार शुरू कर सकता है। अगर आजिर यानी बिजनेसमैन ज़्यादा इंतज़ामी सलाहियत का मालिक ना हो तो फिर महदूद पैमाने पर ही कारोबार शुरू कर सकता है। कारोबार की वसात पजीरी, जब आजिर किसी कारोबार का इंतखाब करता है
تو ایسے کاروبار کو ترجیح دیتا ہے جس کو بوقت ضرورت وسعت دی جا سکے، کیونکہ یہ ممکن ہے کہ کاروبار کا آغاز محدود پیمانے پر ہو اور بعد میں اسے وسعت دینی ہو۔ اگر کاروبار اس نوعیت کا ہو کہ اسے وسعت نہ دی جا سکے تو آجر کو دقت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نفع کی شرح: آجر کا بنیادی مقصد نفع کمانا ہوتا ہے، اس لیے جب یہ کاروبار کی نوعیت کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کے نفع کو مد نظر رکھتا ہے اور ایسے کاروبار کا انتخاب کرتا ہے جسے اسے زیادہ نفع حاصل ہونے کی توقع ہو۔ کاروبار کے نفع کا انحصار کچھ اہم عوامل پر ہے، یعنی اشیاء کی قیمت، اشیاء کی طلب، صارفین کی قوت خرید، ملک کی معاشی حالات، روزگار کے مواقع۔ پھر بات آ جاتی ہے محل وقوع کی موضوعیت کی، یعنی کاروبار کی کامیابی کے لیے مناسب محل وقوع بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ جو علاقہ کاروبار کے لیے منتخب کیا جائے اس میں کچھ اہم سہولتیں موجود ہونی چاہیے، جن میں نمبر 1 خام مال کی دستیابی، وسائل قوت کی دستیابی، موضوع آب و ہوا، ذرائع نقل و حمل یعنی ٹرانسپورٹیشن، منڈی سے فاصلہ۔ خام مال کی دستیابی: جو علاقہ کاروبار کے لیے منتخب کیا جائے وہ ایسا ہونا چاہیے جہاں سے ضرورت کے مطابق خام مال آسانی سے دستیاب ہو سکے یا اس مقام پر آسانی سے پہنچ سکے۔ خام مال کی فراہمی کاروبار کی کامیابی کے لیے ازحد ضروری ہے، اس سے اشیاء کی پیدائش کے عمل کا آغاز ہوتا ہے۔ اگر کاروبار کے لیے منتخب کیے گئے علاقے سے خام مال آسانی سے دستیاب نہ ہو سکے تو یہ دور دراز علاقوں سے منگوانا پڑے گا، جس سے نقل و حمل یعنی ٹرانسپورٹیشن کے اخراجات میں اضافہ ہوگا اور مصارف پیدائش بڑھ جانے سے کاروبار کا نفع گھٹ جائے گا، یعنی جو خرچہ ہوتا ہے پروڈکٹ پہ، اس کے پروڈکٹ پہ خرچہ بڑھنے سے کاروبار کا نفع بھی کم ہو جائے گا۔ پھر دوسرے نمبر پر وسائل قوت کی دستیابی۔ موجودہ دور مشینی دور ہے، اسی لیے ہر ایک صنعت میں پیدائش کے بیشتر مراحل بڑی بڑی مشینوں سے انجام پاتے ہیں۔ ان مشینوں کو چلانے کے لیے سستے وسائل قوت کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے صنعت کے قیام کے وقت وسائل قوت کی دستیابی کا بھی خیال رکھا جاتا ہے اور صنعتیں ایسی جگہ قائم کی جاتی ہے جہاں وسائل قوت مثلاً پن بجلی، قدرتی گیس، کوئلہ، معدنی تیل آسانی سے فراہم ہو سکے۔ موضوع آب و ہوا: کسی علاقے کی آب و ہوا نہ صرف مزدوروں کی صحت، استطاعت کار اور اوقات کار کا تعین کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، جبکہ بعض صنعتوں کے لیے براہ راست بہت اہم ہے۔ مثال کے طور پر مرطوب آب و ہوا جس میں نمی زیادہ ہو سوتی کپڑا کی صنعت کے لیے اور خشک آب و ہوا ریشمی کپڑے کی صنعت کے لیے بہت مفید ہے، لہٰذا ایسی صنعتوں کے لیے ایسے علاقے منتخب کیے جائیں گے جہاں کی آب و ہوا جس میں نمی زیادہ ان کے لیے موزوں ہو۔ ذرائع نقل و حمل یعنی ٹرانسپورٹیشن کی اگر بات کی جائے تو ذرائع نقل و حمل کا تعلق مال کی تقسیم، ترسیل، منتقلی سے ہے، ان کے بغیر کوئی بھی تجارتی لین دین مکمل نہیں ہو سکتا۔ خام مال کی فراہمی اور مشینری کی تنصیب سے لے کر مال کی خرید و فروخت تک ذرائع نقل و حمل نہایت اہم ثابت ہوتے ہیں۔ ان کے بغیر نہ تو خام مال منڈیوں تک پہنچ سکتا ہے اور نہ تیار شدہ مال صارفین تک پہنچ سکتا ہے۔ کاروبار کی کامیابی کے انحصار صرف ذرائع نقل و حمل کی دستیابی پر نہیں بلکہ تیز رفتار، قابل اعتماد اور کم خرچہ ذرائع نقل و حمل پر ہے۔ اگر کاروبار کے لیے منتخب شدہ علاقے میں مال کی نقل و حمل کے بہتر ذرائع موجود ہو تو یہ جگہ کاروبار ترقی کرے گا، لیکن اگر اس جگہ مال کی نقل و حمل کے لیے بہترین ذرائع محدود ہو یعنی ٹرانسپورٹیشن کم ہو تو یہ جگہ کاروبار کے لیے بالکل مناسب نہیں ہوگی، یعنی کاروباری حضرات یعنی بزنس مین وہاں پر کاروبار نہیں کرتا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ زیادہ تر کارخانے، فیکٹریاں شہروں کے قریب ہوتے ہیں یا شہروں کے اندر ہوتے ہیں۔ اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ دیہات میں ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہوتا ہے۔ منڈی سے فاصلہ: کاروبار کا منڈی کے قریب ہونا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ کاروبار کی کامیابی کے لیے صرف مال کا زیادہ مقدار میں تیار کر لینا یا خرید لینا ہی کافی نہیں بلکہ اس کی خرید و فروخت اس سے زیادہ اہم ہے۔ مال کی زیادہ مقدار میں فروخت کے لیے ضروری ہے کہ کاروبار منڈی کے قریب ہو۔ منڈی کی موجودگی: کاروبار کی کامیاب کا دار و مدار مال کی مناسب قیمت پر فروخت سے زیادہ موجودہ دور میں مال کی فروخت مال کی تیاری سے زیادہ اہم مسئلہ ہے۔ آجر کو مال کی فروخت کے لیے بہت سے دوسرے آجروں کے ساتھ سخت مقابلہ کرنا پڑتا ہے۔ مال کی فروخت کے لیے منڈی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر مال کی خرید و فروخت کے لیے ملک میں زیادہ منڈیاں موجود ہو تو آجر کو مال کی فروخت میں سہولت رہے گی۔ مال کی فروخت کے لیے صرف منڈیوں کا زیادہ تعداد میں ہونا ہی کافی نہیں بلکہ کاروبار کی ترقی کے لیے منڈی میں کچھ اہم خصوصیات کا حامل ہونا بھی ضروری ہے، مثلا مکمل مقابلہ جہاں کمپٹیشن ہو، صنعتی علاقوں کے قریب منظم رابطہ، معلومات کی فراہمی۔
मुकम्मल मुकाबले से मुराद ऐसी मंडी है जिसमें खरीदार फ़रोख्तकार ज़्यादा तादाद में हो और ये शे के मुतालिक मुकम्मल वाकिफ़ियत रखते हो और एक शे की एक वक़्त में एक ही कीमत मुकर्रर हो तो उसमें मुकम्मल मुकाबला मौजूद होता है। सनती इलाकों से फासला, अगर मंडियाँ सनती इलाकों के करीब हो तो उनसे खाम माल सनतों तक लाने और तैयारशुदा माल मंडी तक ले जाने के नकल व हमल यानी ट्रांसपोर्टेशन के अखराजात में बहुत ज़्यादा बचत होगी। इस तरह माल की नकल व हमल के अखराजात में कमी के कारोबार का नफ़ा बढ़ेगा और कारोबार को तरक्की हासिल होगी। मुनज़्ज़म राबता, कारोबार की तरक्की के लिए ज़रूरी है कि एक मंडी का मुल्क के दूसरी मंडियों से मुनज़्ज़म राबता हो। मंडियों के मुनज़्ज़म राबते से आजिर को माल की खरीद फरोख्त में आसानी होगी और कारोबार वसात करेगा। मालूमात की फराहमी, ऐसी मंडी कारोबार की वसात के लिए मुफीद हो सकती है जिससे ताजरों को कारोबार के मुतालिक ताज़ा तरीन तिजारती इतलात फराहम हो सके। ये इतलात ताजिर को तिजारती रिसालों या दूसरे ज़राए से हासिल हो सकती है। अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, आज के लेक्चर में हमने जो बुनियादी कारोबार के लवाजिमात है उस पर अहम पॉइंट्स पे कुछ बात की। इंशाअल्लाह कारोबार के लवाजिमात के हवाले से चंद अहम पॉइंट्स अगले लेक्चर में उस पर बात करेंगे। जिन दोस्तों को वीडियो के मुतालिक सवाल करना चाहता है तो वो कमेंट्स के ज़रिए सवाल भी कर सकता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।